हुकूमत के नए साल पर पेट्रोल की तोप से सलामी। पेट्रोल 7 रुपये 45 पैसे फी लीटर महंगा। नई कीमत 265.61 रुपये हो गई। हाई स्पीड डीजल 9 रुपये 56 पैसे फी लीटर महंगा। कीमत 277.45 रुपये लीटर हो गई। नई कीमतों का इतलाक कर दिया गया। नोटिफिकेशन जारी। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में नुमाया इजाफे से महंगाई का तूफान आएगा। साहब ने 2022 में कदम उठाया था कि रिटेलर्स पे टैक्स लग जाए, उस वक्त लग जाना चाहिए था। एज ऑफ येस्टरडे 42,000 रिटेलर्स हैव रजिस्टर्ड और इन पे टैक्स का इतलाक जो है वो होना जा रहा है इंशाल्लाह फ्रॉम जुलाई। वेरी क्लियर कि इंशाल्लाह सूनर देन लेटर हम ये इख्तरा इस मुल्क से बाहर निकालेंगे। एंड द IMF प्रोग्राम इज़ आवर एश्योरेंस इन टर्म्स ऑफ द मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी। जो काम हमारा करने का है विच इज़ FBR कि जो लीकेजेस हैं इनको कैसे बंद करना है, कोई शक की गुंजाइश नहीं है। नॉन फाइलर्स के इख्तरा ही खत्म कर देंगे। टैक्स ना देने वालों को सजाएं देंगे। 42,000 रिटेलर्स पर कल से टैक्स लागू होगा। वसूलियां अखराजात से ज्यादा होने पर रिलीफ मिलेगा। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने बड़ा ऐलान कर दिया। कहते हैं FBR ने 9,300 अरब का टारगेट पूरा किया। टैक्स हदफ में 30% इजाफा करके दिखाया। पेट्रोल पर कल से इजाफी लेवी नहीं लगेगी। कल से नई पेंशन स्कीम का इतलाक भी होगा। वजीर खजाना ने मजीद कहा कि बजट IMF की हिदायत पर बना है। जुलाई तक कर्ज मुआहदा भी हो जाएगा। नए टैक्सेस से तनख्वाहदार पर बोझ बढ़ गया। लोग दबाव महसूस कर रहे हैं। मिफ्ता इस्माइल का रिटेलर्स पर टैक्स लगाने का फैसला दुरुस्त था। आइंदा माली साल का बजट मंजूर। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने दस्तखत कर दिए। नए बजट पर कल से अमल दरामद होगा। वफाकी बजट का मजमूई हजम 18,000 अरब रुपए से जायद। फाइनेंस बिल के तहत मुख्तलिफ टैक्सों और ड्यूटीज में रद्दोबदल किया गया। 200 अरब रुपए से जायद के टैक्सेस लागू होंगे। गुज़श्ता रोज फाइनेंस तरमीमी बिल सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी को भिजवाया गया था। 8 फरवरी 2024 के इंतखाबी नताइज किसी कीमत पर भी हमें कबूल नहीं। वोट का हक लौटाया जाए और असर-ए-नौ साफ और शफाफ गैर जानिबदाराना इंतखाबात मुनक़द किए जाएँ। PTI की वफूद ने भी राब्ते किए हैं। PTI के खिलाफ हमारा मौक़िफ़ और उस हवाले से हमारे तहफ़्फ़ुज़ात बहुत संजीदा हैं। अगर वो हमसे मुज़ाकरात करना चाहते हैं हम खुशामदीद कहते हैं। बसत एहतराम कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़ियादत में अब तक किसी यकसुई का फ़क़दान है। 8 फरवरी के इंतखाबात मुस्तरद। JUI ने नए इलेक्शन कराने का मुतालबा कर दिया। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं कि हुकूमत में शिकायत का अजाले का दमखम नहीं। अमरीकी ऐवानी नुमाइंदगान ने किसी वजह से ही इंतखाबात को मशकूक करार दिया। तहरीक इंसाफ के खिलाफ हमारा मौक़िफ़ और तहफ़्फ़ुज़ात संजीदा हैं। PTI क़यादत में यकसुई का फुक़दान है। कोई मुज़ाकरात करना चाहते हैं तो खुशामदीद। मौलाना ने यह भी कहा कि ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम पर हुकूमत में कोई यकसुई नहीं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ऑडियो लीक्स केस में बड़ा हुक्म। शहरियों की कॉल रिकॉर्डिंग तक रसाई गैर कानूनी अमल करार दे दिया। टेलीकॉम कंपनीज यकीनी बनाएं किसी की सर्विलेंस सिस्टम तक रसाई ना हो। शहरियों के डाटा तक रसाई देना गैर आईनी है। किसी एजेंसी को सर्विलेंस की इजाज़त नहीं दी। विफाक और PTA ने अदालत को किया। कराची से खैबर तक लोड शेडिंग। शहर कायद, कोयटा, पेशावर, लाहौर, रावलपिंडी हर जगह बुरा हाल। घंटों लोड शेडिंग से खवातीन, बच्चों, बुजुर्गों का नहीं कोई पुरसाने हाल। गैर एलानिया लोड शेडिंग ने जीना दोभर कर दिया। दिन में सुकून न रात को चैन। भारी बरकम बिलों के बावजूद अजाब झेल रहे हैं अवाम की दुहाई। हर तरफ लोड शेडिंग का राज, अवाम सरापा एहतजाज। कराची में अवाम का पारा हाई। लियारी से प्रेस क्लब तक रैली। बिजली दो के नारे लगाए। लाहौर के इलाके रावेंड में मजदूर किसान पार्टी का एहतजाज। दिहाड़ीदार मजदूर तबके के लिए बिजली 3 रुपये फी यूनिट करने का मुतालबा। सवाबी में लोड शेडिंग, ओवर बिलिंग के खिलाफ शटर डाउन। कारोबारी मराकज़, शॉपिंग सेंटर बंद रहे। सवाबी की चारों तहसीलों में ट्रांसपोर्टर्स ने पहिया जैम कर दिया। बिजली नहीं, गैस नहीं, अब तो पानी भी नहीं। कराची वालों का पुरसाने हाल कोई नहीं।
زندگی کا ہر پل اذیت کی نظر۔ کورنگی کے الیاس گوٹھ میں کئی ماہ سے پانی غائب، علاقے میں پانی کی لائنیں سوکھ چکی ہیں۔ پانی مافیا بلیک میلنگ پر اتر آیا، واٹر بورڈ مافیا خاموش تماشائی۔ حکومت ٹیکس بعد میں لگائے، پہلے پانی فراہم کرے، علاقہ مکینوں کا مطالبہ۔ شیخ رشید کو بجلی گیس کے ہوشربہ بل، ایک چولہا جلانے پر گیس کا بل 1 لاکھ روپے، بجلی کا بل 1,68,000۔ کہتے ہیں حکمران ہوش کے ناخن نہیں، مہنگائی کے ذمہ داروں پر قہر بن کر گر سکتا ہوں۔ بے قابو مہنگائی نے غریب کو زندہ دفن کر دیا ہے۔ بلوچستان میں طوفانی بارشوں سے تباہی، کوہ سلیمان رینج میں موسلا دھار بارش کے باعث لینڈ سلائیڈنگ، ندی نالوں میں طغیانی، سیٹ ندی میں طغیانی، آوران سے جھاوکا زمینی رابطہ منقطع۔ بلوچستان کو پنجاب اور کے پی سے ملانے والی قومی شاہراہ لینڈ سلائیڈنگ کے باعث بند، بڑی تعداد میں گاڑیاں پھنس گئیں۔ پی ڈی ایم اے کے مطابق بارکھان میں بارشوں کے باعث مکان کی چھت گر گئی، ملبے تلے دب کر 2 افراد جاں بحق۔ بلوچستان بھر میں بارشوں سے اب تک جاں بحق افراد کی تعداد 6 ہو گئی، مختلف حادثات میں 25 افراد زخمی۔ ملک کے مختلف شہروں میں پری مانسون بارشوں کا آغاز، لاہور میں بادلوں اور سورج کی آنکھ مچولی، ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے موسم خوشگوار۔ کراچی کا مطلع بھی جزوی ابر آلود رہنے کا امکان، بالائی خیبر پختونخوا، کشمیر ساحلی علاقوں میں بھی بارش کی پیشگوئی، تھرپارکر، عمرکوٹ اور بدین میں بھی بادل برسنے کی توقع۔ نیپال میں لینڈ سلائیڈنگ سے بچوں سمیت 9 افراد ہلاک، دارالحکومت کھٹمنڈو سے 156 میل دور ضلع گلمی کے گاؤں ملیکا میں لینڈ سلائیڈنگ سے ایک ہی خاندان کے 5 افراد ہلاک ہوئے۔ شدید بارشوں کے بعد کئی گھر بھی تباہ ہو گئے۔ نیپال میں جون کے وسط سے شروع بارشوں کے دوران لینڈ سلائیڈنگ، سیلاب اور آسمانی بجلی گرنے سے مجموعی طور پر 35 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ مالی سال کے اختتام پر پاکستان ریلوے کی 88 ارب سے زائد ریکارڈ آمد، مسافر ٹرینوں سے 47، مال گاڑیوں سے 28 ارب کمائے۔ ریلوے کی زمینوں دیگر ذرائع سے 13 ارب سے زائد ریونیو حاصل ہوا۔ گزشتہ سال ریلوے کی آمدن 63 ارب روپے تھی۔ اس سال حکومت نے 73 ارب آمدن کا ٹارگٹ دیا تھا۔ سول ایویشن کا ڈیرہ اسماعیل خان ایئرپورٹ کا روٹ عارضی طور پر بند کرنے کا فیصلہ، ڈیرہ اسماعیل خان اور اسلام آباد کے درمیان روٹ نمبر J183 کو 6 ماہ کے لیے بند کیا گیا۔ نوٹم کے مطابق بندش کا اطلاق 1 جولائی سے دسمبر کے آخر تک ہوگا۔ کراچی ایئرپورٹ پر غیر ملکی ایئر لائن کی پرواز کی ہنگامی لینڈنگ، ایئر عربیہ کی پرواز کھٹمنڈو سے شارجہ جا رہی تھی۔ ایئر عربیہ کی پرواز کے فضائی میزبان کی طبیعت بگڑنے پر طیارے کے کپتان نے کراچی ATC سے ہنگامی لینڈنگ کی اجازت مانگی۔ فضائی میزبان کو دوران پرواز سانس لینے میں دشواری کی شکایات تھیں۔ غیر ملکی فضائی میزبان کو آغا خان ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ غزہ میں اسرائیل کی دہشت گردی نہ رک سکی، اسرائیلی طیاروں نے ایک بار پھر رات کی تاریکی میں فلسطینیوں پر بم برسا دیے۔ اسرائیلی فوج کا پانی لینے کے لیے جمع فلسطینیوں پر حملہ، مزید 70 فلسطینی شہیدی۔ شجاعیہ، المواسی اور مغازی کیمپ پر حملوں میں بچوں سمیت 6 فلسطینی شہید ہو گئے۔ اسرائیلی زمینی آپریشن کے باعث 60,000 فلسطینی انخلا پر مجبور۔ اسرائیل نے غزہ میں اپنے ایک میجر سمیت 2 فوجیوں کی ہلاکت کی تصدیق کر دی۔ T20 ورلڈ کپ کی فاتح ٹیم کے کپتان روہت شرما کو بھارتی وزیر داخلہ امت شاہ کا فون، ٹیم کی جیت پر مبارکباد۔ روہت شرما نے گراؤنڈ میں ہی کال ریسیو کی، جس کی فوٹیج بھی سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ شاندار کامیابی کے بعد وراٹ کوہلی کی فیملی کو ویڈیو کال، دلچسپ انداز میں گفتگو کو کیمرے نے محفوظ کر لیا۔ کوہلی نے بارباڈوس کے میدان میں ہی موبائل پر اپنی فیملی سے ویڈیو کال پر بات کی۔ یوگا کا عالمی دن پر کراچی سی ویو پر واقع اہتمام، مرد و خواتین اور بزرگوں کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ شہریوں کا صحت مند زندگی کی طرف لانا ہے۔ یوگا کی تربیت پارکس میں مفت دی جاتی ہے۔ عوام آئیں اور صحت مند زندگی جینا سیکھیں، منتظمین کی اپیل۔ ایڈونچر، تفریح اور سیاحت ساتھ ساتھ،
तुर्क हुकूमत ने पहाड़ से मुख्तलिफ शहर के मुख्तलिफ मकामात के नज़ारे के लिए फास्ट रेल आवाम के लिए खोल दी। फास्ट रेल पर सयाह शहर के खूबसूरत नज़ारों से लुत्फानंदोज हो सकते हैं। और सोशल मीडिया के इनकलाब ने दुनिया को ग्लोबल विलेज बना दिया। सोशल मीडिया के फ़वाइद से सारफिन खुश, नुकसानात से परेशान। यूट्यूबर्स, ब्लॉगर्स ने शोहरत कमाई, दौलत बनाई। दुनिया भर में आज सोशल मीडिया